बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एवन टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले आपको खबर दें जंडियाली बंगला मियां चन्नू से। जंडियाली बंगला का नवाई गांव 9515L में अवाम कूड़ी क्रिकेट से परेशान है। इंतजामिया खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रही है। मजीद तफसीलात नवीद अब्बास अंसारी से। जी बिल्कुल, जंडियाली बंगला का नवाही इलाका 9515L में एक बार फिर कूड़े क्रिकेट के ढेर ने आवाम को किया परेशान हाल। ना कोई हुकूमत की तरफ से सरगर्मी और यूनियन सेक्रेटरी भी खामोश। ताहम हमेशा की तरह गांव के मोहसिन नंबरदार हाजी अब्दुल रज़ाक और उनके शाना बिशाना साथी राना मोहम्मद रमजान और मिर्जा मोहम्मद मकसूद ने अपनी मदद आप के तहत करीबन 2 लाख मालियत का ये मनसूबा पाया तकमील को पहुँचाया। इलाका मकीन नंबरदार अब्दुल रज़ाक के बेहद मशकूर और उनका कहना है कि हम आला हुकाम से दरख्वास्त करते हैं कि हमारी इस मुश्किल का कोई मुश्किल हल निकाला जाए। जी नवीद अब्बास अंसारी, A1 न्यूज़, जंडियाली बंगला मियां चन्नू। सोराबकोट टाउन इंतजामिया की अदम दिलचस्पी के बायस UC5 में कायम मस्जिद और इमाम बारगाह बीबी फातिमा ज़हरा सलाम अलैहिस्सलाम के तरफ जाने वाली सड़कों में सफाई सुथराई और स्ट्रीट लाइटिंग का काम मुकम्मल न हो सका। मोमिनीन का टाउन इंतजामी के खिलाफ इमाम बारगाह के बाहर एहतजाज। मजीद देखते हैं नबी बख्श खासकेली की इस रिपोर्ट में। सोराबकोट टाउन इंतजामिया की अदम दिलचस्पी के बायस UC5 वजीर बरोई गोठ खादिम सोलंगी गोठ में कायम इमाम बारगाहों जुलूस के रास्तों की सफाई सुथराई स्ट्रीट लाइट्स का काम मुकम्मल न हो सका। इस मौके पर खादिम सोलंगी गोठ में कायम मस्जिद व इमाम बारगाह बीबी फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा के मुतवली लियाकत अली सईद चांडियो अली रजा और दीगर ने बारगाहों को नजरअंदाज करने के खिलाफ UC और टाउन इंतजामिया के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा करते हुए सहाफियों को बताया कि हर साल सोराबकोट टाउन के इमाम बारगाहों को नजरअंदाज कल मुहर्रम हराम का आशुरा शुरू हो रहा है, लेकिन अभी तक बारगाहों की तरफ आने वाले रास्तों जुलूस की गुजरगाहों में ना तो सफाई सुथराई की गई है और ना ही स्ट्रीट लाइट्स का काम मुकम्मल किया। सही होता है भाई, इंतजामिया जो सिक्योरिटी तो मिलती है, रेंजर्स पुलिस तो आती है, मगर सफाई सुथराई का कोई भी नहीं है। अभी 10 दिन इधर मजलिस होती है जिसमें काफ़ी तादाद लेडीज़ भी होती है, तो वो जो रोडों से गलियों से आती हैं वो कहाँ भी गली कोई भी गली जो है वो सीधी नहीं है, पानी से भरी हुई है सब। बीबी फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा इमाम बारगाह और मसाजिद में खड़े हैं। यहाँ पे आपने देखा कि सफाई की क्या सूरत हाल है। जहाँ से हमारे जुलूसों की गुजरगाह है वो वहीं पे पूरा कचरे से भरा हुआ है। ऐसे लगता है कि कोई सालों से ये कचरा यहाँ से नहीं हटा और सीवरेज का पानी जगह जगह पे बह रहा है। वहाँ से मातमियों को नमाजियों को मुश्किलात हो सकते हैं। इसके लिए हम ये कहेंगे कि ये मुर्तज़ा साहब ने तो कहा है कि मैं कराची पूरे को साफ़ सुथरा रखूँगा, मगर उसका वो नारा हमें सोराबकोट टाउन में नज़र नहीं। चेयरमैन की तरफ से जो मीटिंग होती है मुहर्रम हराम के हवाले से, उसमें हमें इन्होंने कभी ना हमारे मुतवली को या हमारे कमेटी मेंबर को किसी को भी उन्होंने इतला नहीं दी। अगर उन्होंने बंद कमरे में कोई मीटिंग की है तो वल्लाह आलम वो टाउन चेयरमैन या उनकी टीम ही बेहतर जानती है। उसके अलावा आपने देखा है, आपको हमने पूरा विज़िट करवाया जितने भी हमारे जुलूस के गुजरगाह हैं, और जहाँ पे लाइटिंग अंधेरे का जो मामला है, आपको पता है कि यहाँ पे मामलात ऐसे भी हैं कि थ्रेड भी आ चुके हैं। लेकिन यहाँ पे जो टाउन इंतज़ामिया है, मैं उनको क्या बोलूँ कि वो मुकम्मल गहरी नींद का शिकार हैं। अभी तक किसी मुतवली से किसी कमेटी के मेंबर से कोई रब्ता नहीं किया, और जो हर साल की तरह इस इमाम बारगाह को नज़रअंदाज किया जा रहा है। दीगर आप दीगर टाउन में आप देखें कि माशाल्लाह वो रोड कारपेटिंग भी जहाँ पे ज़रूरत है वो भी हो रही है। सिंध गवर्नमेंट की तरफ से हर चीज़ मिल रही है, लेकिन यहाँ पे जितने भी हमारे टाउन चेयरमैन हैं या जो डिस्ट्रीब्यूटर है, उनमें मसला समझ में नहीं आ रहा। उनमें मसला है ऊपर से नहीं मिल रहा है, या मिला है तो ये इनको चेक एंड बैलेंस नहीं है कि क्या कर रहे हैं। अगर नहीं मिल रहा तो हमारी आवाज़ बने, हम उनके साथ चल गया है। मुजाहिरीन ने वज़ीर सिंध, वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर शाह, मेयर कराची मुर्जा वहाब, सोराबकोट टाउन के चेयरमैन लाला अब्दुल रहीम से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर इमाम बारगाहों में पीने का साफ पानी, जुलूस के रास्तों की सफाई सुथराई और स्ट्रीट लाइट्स का काम मुकम्मल करवाया जाए, ताकि मजलिस में आने वाले मोमिनीन को किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। कैमरामैन टीम के साथ नबेश खासकेली, A1 टीवी, कराची। जामन गर्मियों के मौसम में चंद दिन का मेहमान फल है, लेकिन जायके और अफादियत के लिहाज से इसका कोई सानी नहीं। जामन के फवाइद पर रिपोर्ट कर रहे हैं शाहपुर से नुमाइंदा A1 मोहम्मद राशिद नसीर। जामन का शुमार मौसम गर्मा के इंतहाई मुफीद फलों में होता है। ये एक छोटा सा फल है, लेकिन इसके फ़ायदे बेशुमार हैं। जामन शुगर के लिए बहुत ही अनमोल तरियाक है। इसके अलावा मिदा अमराज के लिए भी बहुत ही तरियाक है,
عورتوں اور مردوں کے پیچیدہ امراض کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ ہمارا جامن کا باغ ہے، اس کا پودا لگانے کے تقریباً 4-5 سال بعد یہ پھل دینا شروع کر دیتا ہے۔ یہ موسم برسات کی بہت اچھی سوغات ہے اور اس کو ہم منڈیوں میں لے کے جاتے ہیں، اس کا اچھا خاصا ریٹ ملتا ہے اور اس کی لکڑی بہت کارآمد ہے۔ واٹر پروف ہونے کی وجہ سے یہ کشتیوں میں بھی استعمال ہوتی ہے، اس کے بھی اچھے خاصے پیسے ملتے ہیں۔ جامن میں کیلشیم، پوٹاشیم، آئرن، سوڈیم، وٹامن سی، بی، کاربوہائیڈریٹ، پروٹین، فاسفورس، فولک ایسڈ اور پانی جیسے دیگر اہم غذائی اجزاء موجود ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد راشد نصیر، A1 نیوز، شاہکوٹ۔ پولیس تھانہ کوہٹا نے خیام آباسی ڈکیتی اور قتل کیس میں گرفتار ملزمان سے دوران ریمانڈ چھینا گیا مال مسروقہ، نقدی، موبائل فونز، موٹر سائیکل اور اسلحہ برآمد کر کے ملزمان کو جوڈیشل اڈیالہ جیل کر دیا۔ ایس ایچ او تھانہ کوہٹا بشارت عباسی نے میڈیا کو بتایا کہ 7 جون کو رات تقریباً 8 بجے کے قریب ہمیں اطلاع ملی کہ نڈیل موڑ کے قریب نامعلوم ڈاکو نے ڈکیتی کے دوران سوڑ منجن کے رہائشی نوجوان خیام عباسی کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا ہے، جبکہ کاشف نامی نوجوان سے موٹر سائیکل چھین کر فرار ہو گئے ہیں۔ پولیس تھانہ کوہٹا نے مقدمہ درج کر کے سب انسپکٹر طاہر مسعود درمیان میں دیگر پار مشتمل ٹیم تشکیل دی، جس نے جدید ترین ٹیکنالوجی ہیومن انٹیلیجنس کے ذریعے ملزمان تک رسائی حاصل کی اور ملزمان کو گرفتار کر کے اڈیالہ جیل شناخت پریڈ کے لیے بھیج دیا۔ شناخت پریڈ کے بعد ملزمان کو سول جج کوہٹا عظمت ایاد کی عدالت میں پیش کر کے جسمانی ریمانڈ دیا گیا۔ پولیس تھانہ کوہٹا نے خیام عباسی ڈکیتی و قتل کیس میں گرفتار ملزمان سے دوران ریمانڈ چھینا گیا مال مذکورہ نقدی، موبائل فونز، موٹر سائیکل اور اسلحہ برآمد کر کے ملزمان کو جوڈیشل ہڈیالہ جیل کر دیا۔ ایس ایچ او تھانہ کوہٹا بشارت عباسی نے میڈیا کو تفصیلات سے آگاہ کرتے ہوئے کہا کہ نڈیل موڑ کے قریب نامعلوم ڈاکو نے ڈکیتی کے دوران نوجوان خیام عباسی کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا، جبکہ کاشف نامی نوجوان سے موٹر سائیکل چھین کر فرار ہو گئے تھے۔ پولیس تھانہ کوہٹا نے مقدمہ درج کر کے سب انسپکٹر طاہر مسعود و دیگر پر مشتمل ٹیم تشکیل دی اور جدید ترین ٹیکنالوجی کے ذریعے ملزمان رحیم اللہ، زین العابدین، بلال احمد اور افضال احمد کو گرفتار کر کے جیل شناخت پریڈ کے لیے بھیج دیا۔ شناخت پریڈ کے بعد ملزمان کو سول جج کوہٹا عظمت حیات کی عدالت میں پیش کر کے ریمانڈ لیا۔ دوران ریمانڈ ملزمان کے انکشافات پر مقتول سے چھینا گیا مال برآمد کر کے ملزمان کو ہڈیالہ جیل بھیج دیا۔ کیمرامین افتخار احمد کے ساتھ راجہ پرویز اقبال، A1 ٹی وی، کوہٹا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ 4 روز قبل کندکوٹ سے 5 سالہ معصوم بچی ڈاکو نے اغوا کرنے کے خلاف نواب ولی محمد چنا ویلفیئر آرگنائزیشن کے رہنماؤں نے پریس کلب کے سامنے شیر خان چنا، بھاول چنا، عبداللطیف نے بچی کی بازیابی کے لیے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ 4 روز قبل کندکوٹ شہر میں گھر کے سامنے کھیلتے ہوئے 5 سالہ معصوم بچی کو موٹر سائیکل سوار ڈاکو نے اغوا کر لیا تھا۔ سندھ پولیس مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے، آئے روز معصوم بچے اغوا ہو رہے ہیں۔ علی شبا چنوں کو کندکوٹ پولیس 4 روز سے بازیاب نہیں کر سکی۔ انہوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ بچی کو جلد بازیاب کرایا جائے۔ جگوال میں ٹیورام پل کے قریب پولیس اہلکار کے اوپر آئس کے عادی کا حملہ، پولیس اہلکار کی گریبان کو پکڑ لیا۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے۔ جگوال شہر میں منشیات کا مکروہ دھندا عروج پر ہے۔ منشیات کے عادی بے لگام ہو گئے ہیں۔ شہر کے بازاروں اور محلوں میں منشیات کے عادی سر عام پھر رہے ہیں۔ شریف شہریوں کا گھر سے باہر نکلنا غیر محفوظ بن گیا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ شہر بھر میں منشیات عام ہو گئی ہے۔ نشے کے عادی گھر سے باہر نکلتے ہی شہریوں اور عورتوں سے بدتمیزی کر رہے ہیں۔ آج پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی اشرف مارت شہید ڈسٹرکٹ پولیس لائن گجرانوالہ آمد ہوئی۔ آر پی او ڈاکٹر حیدر اشرف، سی پی او محمد ایاز سلیم اور دیگر سینئر افسران نے آئی جی پنجاب کا استقبال کیا۔ اگلے عہدوں پر ترقی پانے والے افسران کو پروموشن رینک لگانے کی تقریب میں آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ آئی جی پنجاب نے حال ہی میں پروموٹ ہونے والے گجرانوالہ ریجن کے پولیس افسران کو رینک لگائے۔ آئی جی پنجاب نے رینک لگانے کے بعد شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ترقی ہر فرد کا خواب ہوتا ہے اور جس کی تعبیر کی خوشیاں بہتر انداز میں منانی چاہیے۔ پروموشنز اور ویلفیئر کا سلسلہ یوں ہی جاری و ساری رہے گا۔ 2017 سے پہلے کے شہداء کی فیملیز کے لیے گھروں کی تعمیر کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے۔ بہادری کا مظاہرہ کرنے والے پولیس افسران کو بہادری کے میڈلز اور انعامات دیے جائیں گے۔ پنجاب پولیس 1600 شہداء اور 1700 غازیوں کی فورس ہے۔ پاکستان میں پاک آرمی کے بعد پولیس نے امن و امان کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ آئی جی پنجاب نے پولیس افسران اور جوانوں کے مسائل سنے
اور حل کرنے کے لیے موقع پر احکامات جاری کیے. بہترین انتظامات کرنے پر RPO ڈاکٹر حیدرات اشرف، CPO محمد یاسمین اور دیگر افسران کو شاباش دی. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ دادو میں شاہانی برادری کے 2 گروپوں میں پرانی تکرار پر جھگڑا ہوا. جوابدار بشیر حیدر، عطا محمد خان، حامد علی، غلام حسین شاہانی نے 2 نوجوانوں عثمان شاہانی 16 سالہ مظہر شاہانی پر فائرنگ کر کے زخمی کر دیا. مظاہرین نے جوابداروں کی گرفتاری کے لیے SSP موڑ پر ٹائر جلا کر احتجاج کیا. مظاہرین نے A1 TV سے گفتگو کرتے ہوئے کیا کہا ہے، آئیے جانتے ہیں اصغر خان ملا سے. میں بھی یہاں موجود ہوں دادو کے SSP موڑ پر. یہاں شاہانی برادری کے 2 گروپوں میں پرانے تکرار کی وجہ سے جھگڑا ہوا ہے، تو جوابداروں کی گرفتاری کے لیے یہاں شاہانی برادری کے لوگوں نے SSP موڑ پر احتجاج کیا ہے. تو ابھی میرے ساتھ ہیں، ان سے پوچھتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے اس بارے میں. بات یہ ہے کہ یہ ہمارا پرانا تکرار ہے. انہوں نے ہمارے پہلے ایک پانی کا ڈیم تھا، ان پہ قبضہ کیا تھا. سر عطا محمد نام ہے، حیدر نام ہے، خانو، میوا اور مختلف ان کے گروہ ہیں. ان کے اوپر 50 پہلے FIRs ہیں. قانون ان پر فریادی ہے 50 FIRs کے اوپر. وہ خون میں ملوث ہیں مختلف FIR کے اوپر. اسپلینڈرز ہیں، POs ہیں. پھر بھی قانون مطلب عمل میں نہیں آ رہا. ہمارے اوپر یہ تیسرا مسئلہ ہے، تیسری بار ہم پہ حملہ ہو رہا ہے. رات کو ہمارے 2 بندے انہوں نے مطلب کہ 2 بندوں کو فائر ہوئے ہیں اور 2 کو ایک کا نام صدام حسین ہے، دوسرے کا عالم ہے. وہ دونوں سیریس ہیں، حیدرآباد میں ایڈمٹ ہیں. ان پر حملہ ہوا ہے؟ بالکل حملہ ہوا ہے. دونوں کی حالت تفتیشناک ہے اور مطلب انہوں نے کہا ہے کہ بھائی بھیج دو، ان کو حیدرآباد ریفر کر دیا ہے. بات یہ ہے کہ ہماری FIR لانچ کی جائے، ہمیں انصاف دیا جائے. پچھلی 2 ہماری FIRs کے نام نکالے گئے ہیں پولیس نے. SHO موندر، DSP دادو نے، وہ دوبارہ ہمارے نام ان کے FIR میں دوبارہ SHO موندر ہے، اپنا پنور ہے، ایک پنور ہے، اور عبدالخالق وگا نے DSP دادو، امداد پنور نام ہے SHO موندر کا. وہ ان کے ساتھ ملا ہوا ہے، مطلب کہ ان کو اپنا آرمز اینڈ ایمونیشنز وہ پرووائڈ کر رہا ہے. 50 FIRوں میں گھربل ہیں، اسپلینڈرز ہیں. ان کے اوپر کیوں ایکشن نہیں آ رہا؟ انتظامیہ کے اوپر سوالیہ نشان ہے. ان کے سر میں کوئی جوں ہی نہیں چل رہی. کیا مسئلہ ہے آخر؟ ہمارا مسئلہ حل کیا جائے ورنہ احتجاج کا دائرہ بڑھایا جائے گا. کل ہم انڈس ہائی وے بند کریں گے. اور ہماری اپیل ہے اپنا SSP دادو سے، DIG حیدرآباد سے، IG سندھ سے کہ ہمارا مسئلہ جلد سے جلد حل کیا جائے ورنہ بہت سارے خون ریزیاں ہونی ہیں. ہمیں خطرہ ہے ان سے. وہ چور ہیں، ڈکیت ہیں، ڈاکو ہیں. جی مسئلہ یہ ہے بھائی کہ ڈاکو ہیں، موندر میں ڈاکے مارتے ہیں اور چوریاں کرتے ہیں. یہ شاہانی لوگ ہیں. نام کیا ہے؟ ایک کا خانو، حیدر، عطا محمد، میوو، حامد، غلام حسین، خمیسو. یہ جو ہیں وہ چوری کرتے ہیں، ڈاکے کرتے ہیں. ہم ان کے خلاف FIR کرتے ہیں یا فریادی ہوتے ہیں تو مارتے ہیں، گولیاں مارتے ہیں، ڈراتے ہیں، وہ بیسیں اٹھا لیتے ہیں، دکان توڑ دیتے ہیں، ظلم کرتے ہیں. رات کو کیا ہوا تھا؟ رات کو کل شام کو میرا ہائی کورٹ میں ہمارا ان کے خلاف کیس تھا. ادھر ہم گئے تھے تاریخ پہ. انہوں نے بولا تاریخ پہ جائیں گے، شاہدی دیں گے تو آپ کو ماروں گا. جیسے ہائی کورٹ میں واپس آئے تو انہوں نے 2 آدمی مار دیے. وہ ادھر موندر شہر کے پاس. اچھا، وہ زخمی ہیں؟ ہاں زخمی ہے. ایک سیریس. مطالبہ یہ ہے کہ قاتل گرفتار کریں، ہمارا امن بحال کریں، ہماری FIR کروائیں. 2 FIR ہمارے اس کے اوپر پہلے ہی ہیں. ان کے آدمی DSP SHO نے نکال دیے ہیں. بھائی یہ 50 FIR ہے، ایک آدمی ڈاکو. ان کے کیوں نام نکالتے ہیں؟ جنہوں نے جرم کیا تو بھلی جیل میں جائیں نا، کورٹ انصاف کرے. یہ انہوں نے پیسے لے کے انہوں نے نکال دیے ہیں. ابھی یہ اپیل کرتے ہیں SSP صاحب کے، DIG صاحب کو، IG صاحب کو، وزیر اعلیٰ کو، سپریم کورٹ کو، ہائی کورٹ کو، DG رینجرز کو، آرمی چیف کو ہمارا انصاف کریں. ہمارے تحفظ جا رہے ہیں وہ ہمارے قاتل گرفتار کریں. آپ نے سنی یہاں شاہانی برادری کے لوگوں کی باتیں. ان کو کہنا ہے کہ جوابداروں کی وجہ سے ہم کو بہت خطرہ ہے. انہوں نے رات کو بھی ان پر حملہ کیا ہے. SSP دادو ڈاکٹر عبدالخالق پیزادو سے مطالبہ کیا ہے کہ جوابداروں کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے. میں بنوں گا آپ کی آواز، سب پہ نظر، اندر کی خبر. A1 TV دادو ڈسٹرکٹ رپورٹر اصغر خان ملا. بوانا حکومت کی طرف سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی ہوئی، مگر اس کے باوجود مہنگائی کا جن بے قابو ہے. اشیاء خورونوش غریب کی پہنچ سے دور ہو چکی ہیں، جبکہ گرام فروش اور ناجائز منافع خوروں نے پر پھیلا دیے ہیں. چینی، آٹا، گھی، دالیں، گوشت، چکن، مچھلی اور اشیاء خورونوش، پھل، سبزی، سبز مسالہ جات کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ ہونے سے شہریوں کی چیخیں آسمان کو چھونے لگی ہیں. گرام فروش ناجائز منافع خور فائدہ اٹھا رہے ہیں. چینی اور گھی غریب کی پہنچ سے دور ہو گئی ہے. گوشت 800 روپے، مٹن 1600 روپے، چکن 900 روپے،
सेब 400 रुपए, स्ट्रॉबेरी 250 रुपए फी किलो तक फरोख्त हो रही है। केला 300 रुपए दर्जन, प्याज 200 रुपए, अदरक 800 रुपए, लहसुन 600 रुपए किलो में फरोख्त हो रहे हैं। हम हुकूमत वक्त से मुतालबा करते हैं कि बढ़ती हुई महंगाई को कंट्रोल करें ताकि हम गरीब दिहाड़ीदार लोग अपने बच्चों को 2 वक्त का खाना खिला सकें। सजावल में रेवेन्यू मुलाजमिन की जानिब से अपने जायज मुतालबात के हक में डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के सामने ऑफिस के काम का बाइकाट करके एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहिरीन ने जिले इंतजाम के खिलाफ सख्त नारेबाजी की। रिपोर्ट कर रही हैं शाहबाज मेमन। सजावल में रेवेन्यू मुलाजमिन की जानिब से अपने जायज मुतालबात के हक में डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के बाहर ऑफिस के काम का बाइकाट करके एहतजाजी मुजाहरा करते हुए इंतजामिया के खिलाफ सख्त नारेबाजी की। इस मौके पर रहनुमाओं ने कहा है कि और स्टाफ के जो मसाइल हैं 1 तक 4 ग्रेड के जो अपग्रेडेशन है वो भी बहाल किया जाए और जो हम जो कम कर ओवर टाइम हम जो करते हैं उसका भी हमें मुआवजा दिया जाए। अब वो अपनी जो खुद की ड्यूटी है वो भूलकर हमारी रेवेन्यू के वर्क में ऑफिस वर्क में मुदाखलत करने लगा है। अपना काम भूलकर हमारे स्टाफ को धमकाने डराने बदतमीजी करने लगा है। उन्होंने कहा कि जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं होंगे तब तक एहतजाज जारी रहेगा। कैमरा टीम के साथ शहबाज मेमन, A1 TV सुजावल। हज़ारा जर्नलिस्ट एसोसिएशन की नवमंतखब काबीना ने हल्फ उठा दिया। वफाकी वज़ीर मज़हबी अमूर सेनेटर तला महमूद ने KP हाउस इस्लामाबाद में हल्फ लिया। चेयरमैन तैमूर इकबाल जदून समेत दीगर मुंतखब हो गए। तकरीब में कायदे सहाफत अफजल भट्ट समेत दीगर सहाफियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। मज़ीद तफसीलात हमारे चीफ रिपोर्टर इस्लामाबाद से राशिद अब्बासी की इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद गुज़श्ता रोज़ हज़ारा जर्नलिस्ट एसोसिएशन के 9 मुंतखब काबीना ने हलफ उठा लिया। वफाकी वज़ीर मज़हबी उमूर सेनेटर तला महमूद ने KP के हाउस इस्लामाबाद में हलफ लिया। चेयरमैन तैमूर इकबाल जदून, सदर लुकमान शाह, जनरल सेक्रेटरी आदिल खान, फाइनेंस सेक्रेटरी मोहम्मद परवेज़ मुंतखब हो गए। इस मौका पर खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर मज़हबी उमूर सेनेटर तला महमूद ने कहा कि मेरे लिए पूरे पाकिस्तान के सहाफ़ी काबिल एहतराम हैं। इस वक्त हुकूमत और सहाफ़ी एक साथ हैं और जैसे जैसे आबादी बढ़ रही है गुर्बत भी बढ़ रही है। अब तक मैंने 4.5 अरब रुपए आज़मीन हज को वापस कर चुका हूँ। हज गुज़श्ता साल से भी सस्ता करने के मौके मौजूद हैं। तकरीब में कायदे सहाफ़त अफजल भट्ट, मारूफ एंकर पर्सन सलीम सहाफ़ी, हाजी नवाज रज़ा, सदर प्रेस क्लब अनवर रज़ा, नैयर अली, आबद चौधरी समेत दीगर सहाफ़ती तंजीमों और सहाफ़ियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। हज़ारा जर्नलिस्ट एसोसिएशन के 9 मुंतखब काबीना को मुबारकबाद पेश की। कैमरा काजी अहमद के शहर और गिरदनवा में डकैती, चोरियां और मोटरसाइकिल छीनने के वाक़े रोज का मामूल बन गए हैं। अवाम गैर महफूज है। पुलिस जराइम को रोकने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई है। वाक़े के बाद हिंदू व्यापारी सरापा एहतजाज बन गए कि अगर हमको लूटी हुई रकम 24 घंटे में वापस नहीं होती तो हम एहतजाजी तहरीक पुलिस के खिलाफ शुरू करेंगे। दरियाए सतलुज में 20 साल नौजवान मोहम्मद खालिद के डूबने का मामला, नौजवान की लाश पोस्टमार्टम के लिए डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। अहमद खालिद की लाश का 9 घंटे से पोस्टमार्टम न हो सका। खालिद की बहन के मुताबिक खालिद को उसकी बीवी और साले ने साथियों से मिलकर दरिया में गिरा दिया। पुलिस कार्रवाई करे और मुकदमा दर्ज किया जाए। खालिद की बीवी, साले और कजन को हिरासत में ले लिया गया। दुनिया का सबसे बड़ा हाइड्रो सोलर पावर प्लांट चीन में फहाल हो गया। तमाम तामीराती मराइल की तकमील के बाद इस प्लांट से 10 करोड़ अफराद को साफ बिजली फराहम की जा सकेगी। मजीद तफसीलात बीजिंग से शाहिद अफराज खान की इस रिपोर्ट में। चीन में तामीर करदा दुनिया के सबसे बड़े हाइड्रो सोलर पावर प्लांट का पहला फेज बाज़ाब्ता फ़ाल हो चुका है, जो अपनी नौयत का दुनिया का सबसे बड़ा पावर स्टेशन भी है। 1 मिलियन किलोवाट की तनसीब शुदा सलाहियत के साथ केला फोटोवोल्टिक पावर स्टेशन की पहले मरहले में सालाना पैदावारी सलाहियत 2 अरब किलोवाट घंटे होगी। इससे सालाना 7 लाख घरों की ज़रूरियात को पूरा किया जा सकेगा, जो 6 लाख टन म्यारी कोयले के मसावी है और माहौलियाती एतबार से कार्बन डाइऑक्साइड के अखराज को 1.6 मिलियन टन से ज़ायद तक कम किया जा सकेगा। तमाम तामीराती मराहिल की तकमील के बाद केला मंसूबे की कुल नस्ब शुदा सलाहियत का पैमाना 100 मिलियन किलोवाट से तजावुज़ कर जाएगा, जिसमें सालाना बिजली की पैदावार तकरीबन 300 बिलियन किलोवाट होगी, जो सालाना 10 करोड़ घरानों के खिदमात की फराहमी के लिए काफ़ी है। 16 मिलियन मुरब्बा मीटर से ज़ायद रकबे के साथ ये प्लांट 2000 म्यारी फुटबॉल स्टेडियम से भी बड़ा है।
पावर स्टेशन में मजमूई तौर पर 5,27,000 फोटोवोल्टिक फाउंडेशन पाइल्स नस्ब की गई हैं, जिनका वजन 222 मुसाफिर बरदार तैयारों के बराबर है। अगर इन फोटोवोल्टिक पाइल्स को आपस में जोड़ दिया जाए तो कुल लंबाई 1400 किलोमीटर से तजावुज़ कर जाएगी। पीवी पावर हाउस के लिए तकरीबन 50,000 टन स्टील इस्तेमाल किया गया है, जो बीजिंग के आलमी शोहरत याफ्ता नेशनल स्टेडियम जैसे एक और अजीम मुकाम की तामीर के लिए काफ़ी है, जिसने 2022 में बीजिंग सरमाई ओलंपिक्स की इफ्तिताही तकरीब की मेज़बानी की थी। चीन के नज़दीक शफाफ तवानाई दुनिया के मुस्तकबिल के लिए अहम है। यही वजह है कि चीन शफाफ तवानाई पर आलमी ताउन को भी आगे बढ़ा रहा है और अपनी कंपनियों की भी मुस्तकिल हौसला अफजाई जारी रखे हुए है कि वो पन बिजली, शमसी तवानाई और हवा से बिजली पैदा करने के मंसूबों को न सिर्फ मुल्की सतह पर बल्कि आलमी सतह पर भी आगे बढ़ाएं। शाहिद अफराज खान, बीजिंग। A1 TV के इलाकाई बुलेटिन से फिर वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 TV।